अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है, दिसंबर की 20 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। आगाज करते हैं पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और आलमी खबरों के साथ। व्हाइट हाउस के एक सीनियर ओहदेदार ने जुमेरात को कहा है कि पाकिस्तान दूर तक मार करने वाले ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल बनाने की सलाहियत हासिल कर रहा है जो जनूबी एशिया से बाहर भी अहदाफ को निशाना बना सकते हैं। उनमें अमरीका भी शामिल है। नेशनल सिक्योरिटी के लिए डिप्टी एडवाइजर जॉन फाइनर ने एक हैरानकुन इंकशाफ करते हुए कहा कि पाकिस्तान के रवैये से उसके बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के बारे में गंभीर सवालात पैदा हुए हैं। जॉन फाइनर ने यह तकरीर कार्नेगी एंडाउमेंट फॉर पीस इंस्टीट्यूट में ऐसे मौके पर की है जब एक रोज कबल ही अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुंसलिक एक रियासती इदारे समेत कई इदारों पर नई पाबंदियां आयद की हैं, जिस पर रद्द अमल का इजहार करते हुए पाकिस्तान ने अमेरिका को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि ये दोहरे मेयार और इम्तियाजी तर्ज अमल की अक्कासी है। पाकिस्तान की वजारत खारजा के एक बयान में कहा गया है कि अमरीकी कार्रवाई जानिबदाराना है और ये फौजी अदम तवाजुन में इजाफे का सबब बनेगी, जिससे इलाकाई इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचेगा। 9 मई GHQ हमला केस में फर्द जुर्म आयद किए जाने की कार्रवाई के खिलाफ साबिक वजीर आजम इमरान खान समेत शाह महमूद कुरैशी और दीगर 10 रहनुमाओं की दरखास्तें खारिज कर दी गई हैं। इंसदादी दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। अदालत का कहना है कि फर्द जुर्म आयद किए जाने के बाद 265D के तहत दरखास्तें गैर मुअस्सिर हैं और खारिज की जाती हैं। मुकदमे की समाअत कल अडियाला जेल में की जाएगी। इस्लामाबाद की एक अदालत ने सोशल मीडिया पर तौहीन आमेज मवाद पोस्ट करने पर 3 अफराद को सजाए मौत सुनाई है। सजाए मौत के अलावा उन्हें गुस्ताखाना मवाद फैलाने पर 3 साल और मजहबी मुनाफरत को हवा देने के जुर्म में PECA एक्ट के तहत 7-7 साल की सजाएं सुनाई गई हैं। PECA एक्ट सन 2016 के बाद से 22 अफराद को साइबर स्पेस पर तौहीन रिसालत के इर्तिकाब पर सजाए मौत सुनाई गई है। तौहीन रिसालत केस में मुसलसल सजाओं पर सरगर्म कारकुन और कानूनी माहिरीन तशवीश में मुब्तला हैं। ऐसी इत्तलात हैं कि पंजाब में एक गिरोह मुनज़्ज़म तरीके से लोगों पर तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगा रहा है और FIA की मदद से उनकी सजा को यकीनी बना रहा है। FIA इन इल्ज़ामात की तरदीद करती है, जबकि ऐसे केसेस से मुंसलिक कुछ वकला का दावा है कि वो सिर्फ मजहबी शख्सियात के तक़द्दुस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहे हैं। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत ने खवातीन के उन तालीमी इदारों को बंद करने के अहकाम जारी किए हैं जहां लड़कियां नर्सिंग और मिडवाइफ या दाई बनने की तालीम हासिल कर रही थीं। इन इत्तलात से मुताल्लिक़ तालिबान हुकूमत ने सरकारी तौर पर किसी किस्म की तस्दीक या तरदीद जारी नहीं की है, लेकिन वॉइस ऑफ अमेरिका को मुतअद्दिद तालिबात, असातिज़ा और इंस्टीट्यूट्स के मालिकान ने आगाह किया है कि उन्हें ज़बानी तौर पर इदारे बंद करने को कहा गया है। भारत के वजीर कानून ने मंगल को मुतनाज़िया वन नेशन वन इलेक्शन बिल मंगल को पार्लियामान में पेश कर दिया, लेकिन मजीद गौर खौस के लिए उसे मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के हवाले कर दिया गया है। हुकूमत पार्लिमानी और रियासती असम्बलियों के इंतखाबात एक साथ कराने की जहां हिमायती है, वहां हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें इसकी मुखालिफत कर रही हैं। बाज़ तज्ज़ियाकारों का ख्याल है कि वो इसके जरिए पूरे मुल्क की सियासी ताकत अपने हाथ में रखना चाहती है, जबकि बाज़ दीगर तज्ज़ियाकार कहते हैं कि अगर ये कानून मंजूर हो गया तो मुल्क में डिक्टेटरशिप का खतरा बढ़ जाएगा।
امریکہ نے کہا ہے کہ اس کے اعلیٰ سفارتکار شام کے نئے حکمرانوں سے ملاقاتوں کے لیے دمشق میں موجود ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کے مطابق بائیڈن انتظامیہ کے اعلیٰ سفارتکار حال ہی میں دمشق کا کنٹرول سنبھالنے والے باغی گروہ حیات تحریر الشام کے رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ یہ واشنگٹن اور شام کے ڈی فیکٹو نئے حکمرانوں کے درمیان پہلی باضابطہ ملاقات ہوگی۔ مشرق وسطیٰ کے لیے امریکی سفارتکار باربرا لی، یرغمالیوں کے امور سے متعلق صدارتی ایلچی راجر کارسٹنس اور نئے مقرر کردہ سینئر ایڈوائزر ڈینیل رابنسٹن بھی امریکی وفد میں شامل ہیں۔ محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ وہ شام میں سول سوسائٹی کے ارکان، سرگرم کارکنوں، مختلف کمیونٹیز کے ارکان اور دیگر طبقات سے بات چیت کریں گے۔ ادھر اقوام متحدہ کی مائیگریشن ایجنسی کے سربراہ ایمی پوپ نے جنیوا میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جمعے کو کہا کہ شام پر عائد بین الاقوامی پابندیوں کا دوبارہ جائزہ لیا جانا چاہیے تاکہ صدر بشار الاسد کی معزولی کے بعد ملک کی تعمیر نو میں مدد کی جا سکے۔ امریکہ کے ایوانی نمائندگان نے جمعرات کو ریپبلکنز پارٹی کی جانب سے پیش کردہ اخراجات سے متعلق پیکج کو مسترد کر دیا ہے۔ اس پیکج کو نومنتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت حاصل تھی۔ ٹرمپ کی حمایت کے باوجود 38 ریپبلکنز نے پیکج کے خلاف ووٹ دیا، جبکہ 3 ڈیموکریٹس ارکان کے علاوہ تمام نے اس کی بھرپور مخالفت کی۔ حکومتی فنڈنگ کی میعاد آج جمعے کی شب ختم ہو رہی ہے۔ اگر قانون ساز ڈیڈ لائن میں توسیع کرنے میں ناکام رہے تو امریکی حکومت جزوی شٹ ڈاؤن پر چلی جائے گی۔ شٹ ڈاؤن کے باعث مالیاتی امور سے لے کر نیشنل پارکس میں کوڑا اٹھانے تک سرکاری خدمات متاثر ہوں گی۔ بائیڈن انتظامیہ آنے والے دنوں میں یوکرین کے لیے اپنے آخری سیکیورٹی اسسٹنس انیشیٹو پیکج کا اعلان کرے گی، جو یوکرین کو نئے ہتھیاروں کی خرید کے لیے مختص بقیہ فنڈز مہیا کرے گا۔ معاملے سے آگاہ 2 ذرائع نے یہ اطلاع دی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ پیکج کی مالیت تقریباً $1.2 بلین ہوگی۔ دوسری خبروں میں روس نے جمعے کو یوکرین کے دارالحکومت کیف میں میزائل حملہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں 1 شخص کے ہلاک اور متعدد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے جمعرات کو کہا کہ وہ امریکی منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ یوکرین کی جنگ کے خاتمے پر ممکنہ مذاکرات میں مفاہمت کے لیے تیار ہیں، اور یوکرینی حکام کے ساتھ مذاکرات شروع کرنے کے لیے بھی ان کی کوئی شرط نہیں ہے۔ یونان کے ساحلی محافظوں نے جمعے کے روز کہا کہ بحیرہ ایجین میں اسمگلنگ اسپیڈ بوٹ کے تعاقب کے دوران کم از کم 8 افراد ڈوب گئے ہیں۔ مزید 18 افراد کو بچا لیا گیا ہے۔ کوسٹ گارڈ کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ کشتی ڈرائیور یونانی گشتی جہاز سے بچنے کی کوشش کے دوران توازن کھو بیٹھا۔ یہ واقعہ روڈس جزیرے کے قریب پیش آیا، جو ترک ساحل کے سامنے ایک راستے پر ہے جسے تارکین وطن کے اسمگلر اکثر استعمال کرتے ہیں۔ گزشتہ اختتام ہفتہ ایک جہاز کے ڈوبنے کے نتیجے میں 5 پاکستانی اپنی جانیں گنوا چکے ہیں۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو کے لیے براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ آپ کو یہ اطلاع دیتا چلوں کہ میں 2 ہفتے کی چھٹی پر جا رہا ہوں۔ اس دوران بہجت جیلانی آپ کے لیے خبریں پیش کریں گی۔ آپ سے 6 جنوری کو دوبارہ ملاقات ہوگی۔ نیوز پروڈیوسر سعدیہ زیب رانجھا اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔